अस्सलाम वालेकुम डियर सब्सक्राइबर्स, व्यूवर्स एंड फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर एक बड़ी बहस चल रही है। लोग बड़ी बेचैनी के साथ पूछ रहे हैं सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप ग्रुप्स में, फेसबुक पर कुछ क्वेश्चंस बहुत सारे एम्प्लॉइज़ के दिमाग में हैं। गवर्नमेंट सर्विस वाले तमाम जो मुलाजमीन हैं उनके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है, ख़ास तौर पर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से रिलेटेड जो एम्प्लॉइज़ हैं, यानी कि प्रोविंस ऑफ द पंजाब के जो मुलाजमीन हैं उनमें ख़ास तौर पर एक बेचैनी पाई जा रही है। वो बेचैनी क्या है? ये जो आपको नोटिफिकेशन सामने नज़र आ रहा है दोस्तों, इसके बारे में बेचैनी है कि क्या ये जो नोटिफिकेशन है जो कि 12 फरवरी 2021 के मुताबिक है, क्या ये नोटिफिकेशन ट्रू है या फेक है। तो दोस्तों, ये बात मैं आपको बताता चलूँ। यहाँ पर मैंने आपको दो दो नोटिफिकेशन डिस्कस करने हैं। यहाँ दो नोटिफिकेशन जब आपके सामने डिस्कस करूँगा, इंशाअल्लाह ताला आप इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ जाएंगे कि ये नोटिफिकेशन ओरिजिनल है या फेक है। तो इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है ताकि ये जो मैं इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ आपको वो क्लियर तौर पर समझ आ सके। दोस्तों, आजकल नया तरीका चला हुआ है। पहले लोग मैसेजेस बनाया करते थे और फेसबुक पर और व्हाट्सएप ग्रुप्स में और टेक्स्ट मैसेजेस के तौर पर वो मैसेजेस वायरल कर दिया करते थे। अब लोगों ने एक नया तरीका ढूंढ लिया है, नोटिफिकेशन बनाते हैं। नोटिफिकेशन बनाते हैं, बनाने के बाद उसे फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर वायरल कर देते हैं, और अनजान लोग जो इन चीज़ों को नहीं अच्छी तरह से जानते हैं वो इन लोगों की बातों में आ जाते हैं, वो इसको सच्चा समझ लेते हैं इनकी बातों को, और बाद में जब उन्हें हकीकत का सामना करना पड़ता है तो उन्हें बड़ी शर्मिंदगी होती है और बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन आपके सामने है, ये देखिए, ये नोटिफिकेशन की जो वर्डिंग है, गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, और उसके बाद डेटेड फ्राइडे लाहौर द 12 फरवरी 2021। तो नोटिफिकेशन की वर्डिंग तो दोस्तों आप पहले भी पढ़ चुके हैं। जो मेन चीज़ की तरफ मैं आपको लेकर जाना चाहता हूँ, आप देखिए यहाँ पर जो सेक्रेटरी साहब की स्टैंप लगी हुई है, सेक्रेटरी गवर्नर ऑफ द पंजाब। उसके बाद आप नीचे इसको अगर देखते हैं, नीचे यहाँ पर दिया हुआ है सेक्शन ऑफिसर एडमिनिस्ट्रेशन विंग, और यहाँ पर इनके साइन को आप गौर से देखिएगा। यहाँ पर जो सिग्नेचर मौजूद हैं वो आपने गौर से देखने हैं। उसके अलावा इस लेटर की जो वर्डिंग है, इस वर्डिंग को आपने गौर से देखना है। इसके बाद मैं जो लेटर आपके सामने आपके साथ शेयर करूँगा, फिर आपने उस लेटर की वर्डिंग को देखना है। और सेम यहाँ पर जहाँ ये आपको सेक्रेटरी फिर गवर्नर ऑफ द पंजाब नज़र आ रहा है और उसके नीचे सेक्शन ऑफिसर आपको नज़र आ रहा है, दूसरा जो नोटिफिकेशन होगा उसको भी आपने गौर से देखना है। जब ये दोनों नोटिफिकेशन आप गौर से देखेंगे तो फिर ही आप ये फ़ैसला कर पाएंगे कि इन दोनों में से कौन सा नोटिफिकेशन ओरिजिनल है और कौन सा नोटिफिकेशन फ़ेक है। जी तो दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन की तरफ। नेक्स्ट नोटिफिकेशन क्या है, अब इस नोटिफिकेशन को देखते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है आप देखिए, इसका स्टाइल देखिए इस नोटिफिकेशन का। इस नोटिफिकेशन का स्टाइल देखिए, यहाँ लेफ़्ट साइड पर मोनोग्राम बना हुआ है गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब का, और ऊपर आप देख रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट। ये एग्जाम्पल के तौर पर मैं वैसे आपको बता रहा हूँ। उसके बाद नीचे नोटिफिकेशन है, इसकी वर्डिंग देखिए। जो भी नोटिफिकेशन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से होते हैं या फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से होते हैं, उनकी वर्डिंग इस तरह से होती है। ये वर्डिंग एक मखसूस वर्डिंग है। ये टाइपिंग स्टाइल जो है, टाइपिंग फ़ॉन्ट जो है, फ़ॉन्ट स्टाइल है, ये एक मखसूस है जो नोटिफिकेशंस के लिए है। उसके बाद देखिए यहाँ आप चलते हैं, नीचे चलते हैं। ये आप देखिए, ये भी सेक्शन ऑफिसर हैं। सेक्शन ऑफिसर के साइन देखिए, ये सेक्शन ऑफिसर आपको नज़र आ रहे हैं, ये सेक्शन ऑफिसर के यहाँ पर साइन हैं। और इसकी वर्डिंग आप देखिए किस तरह से इस लेटर की वर्डिंग है। और मेन बात ये है, यहाँ पर जहाँ पर लिखा हुआ है नंबर एंड डेट इवन, तो पिछले लेटर पर भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि क्या वहाँ पर ये नंबर एंड डेट इवन आपको नज़र आ रही है। उसके बाद आप देखिए, जो कोई भी नोटिफिकेशन होता है उसकी कॉपी जो होती है 10-12 डिपार्टमेंट्स को सीसी की जाती है, उनको फॉरवर्ड की जाती है। तो ये जो ओरिजिनल नोटिफिकेशन है जो आपके सामने खुला हुआ है, जो कि
شمشیر احمد خان صاحب کے لیے ہے نوٹیفیکیشن، جس میں ان کی پوسٹنگ بطور CEO DEA ملتان کر دی گئی ہے۔ تو اس نوٹیفیکیشن میں آپ نے دیکھا یہاں سیکشن آفیسر صاحب کے سائن ہیں، اور اس کے بعد 11 ڈپارٹمنٹس ہیں جن کو یہ نوٹیفیکیشن فارورڈ کیا گیا، یعنی کہ CC کیا گیا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ چلیں، یہ دیکھیے لیفٹ سائڈ پر مونوگرام آف دا گورنمنٹ آف دا پنجاب، اور پھر یہ نوٹیفیکیشن کی ورڈنگ یا فونٹ سٹائل ہے۔ ڈیٹ دیکھیے، ڈیٹڈ لاہور دا 12 فیبرری 2021۔ یہ سٹائل ہے نوٹیفیکیشنز کا۔ جتنے بھی نوٹیفیکیشنز آپ نے آج تک دیکھے ہوں گے دوستو، جو اوریجنل نوٹیفیکیشنز ہوتے ہیں ان کا یہی فونٹ سٹائل ہوتا ہے، ان کا یہی طریقہ کار ہوتا ہے، فونٹ سٹائل ہوتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو CC کیے جاتے ہیں جن ڈپارٹمنٹس کو، وہ ڈپارٹمنٹس ہمیشہ 10 سے زیادہ ہوتے ہیں۔ اور پھر یہاں آپ دیکھیے سیکشن آفیسر کے سائن کو اتنے کامن سائن نہیں ہیں، یہ مخصوص سائن ہے۔ اب پچھلے نوٹیفیکیشن کی طرف دوبارہ آتے ہیں، اس کو اب دیکھیے یہ انہوں نے کس طرح سے نوٹیفیکیشن کی کا سٹائل دیکھیے، فونٹ سٹائل دیکھیے، اور اس کا سٹائل دیکھیے۔ یہاں پر کہیں آپ کو لیفٹ سائڈ پر گورنمنٹ آف دا پنجاب کا مونوگرام نظر نہیں آ رہا ہے۔ اور اس کے بعد ڈیٹ کا جو سٹائل ہے آپ اسے دیکھیے۔ اس کے بعد نیچے کہیں بھی نمبر اینڈ ڈیٹ ایون مینشن نہیں کیا ہوا۔ اس کے بعد آپ دیکھیے یہ جو کاپی فارورڈ کی گئی ہے فار دا نیسیسری ایکشن، یہ صرف 2 ڈپارٹمنٹس کو فارورڈ کی گئی ہے۔ اور یہاں پر دیکھیے سیکشن آفیسر صاحب کے یہ جو سائن ہے، یہ تو کوئی بچہ بھی اس طرح کے سائن کر سکتا ہے، یہ عام سے سائن ہیں۔ پچھلے سگنیچرز اور ان سگنیچر میں آپ ڈفرنس دیکھ لیجئے کہ کیا اتنی بڑی پوسٹ پر بیٹھے ہوئے آفیسرز کے سائن اس طرح سے ہوتے ہیں۔ تو بہرحال اب آپ خود بھی یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ دونوں میں سے کون سا نوٹیفیکیشن اوریجنل ہے اور کون سا نوٹیفیکیشن فیک۔ تو بہرحال اگر میں آپ کو بتانا چاہوں تو یہ جو نوٹیفیکیشن اس وقت کھلا ہوا ہے، یہ نوٹیفیکیشن 100% فیک ہے، اور کسی نے اسے وائرل کیا ہے۔ جب آپ کو اس حقیقت کا پتہ چل رہا ہے تو آپ کو یقیناً اس بات کا دکھ ہو رہا ہوگا۔ تو دوستو ایسے لوگوں کی حوصلہ شکنی کیجئے، انہیں کنڈیم کیجئے جو اس طرح کے فیک نوٹیفیکیشن بناتے ہیں اور انہیں وائرل کر دیتے ہیں۔ اور بہت سارے میرے دوست یہ پوچھنے میں اپنا ٹائم ضائع کر دیتے ہیں کہ کیا یہ نوٹیفیکیشن فیک ہے یا نوٹیفیکیشن اوریجنل ہے۔ بہرحال اس قسم کے جو نوٹیفیکیشن جو بھی لوگ شیئر کریں ان کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے، تاکہ آئندہ ان کو یہ جرأت نہ ہو سکے کہ وہ اس قسم کے فیک نوٹیفیکیشن شیئر کر سکیں۔ تو یہ جو نوٹیفیکیشن ہے دوستو، جس میں مسٹر شمشیر احمد خان صاحب کی پوسٹنگ بطور CEO DEA ملتان کی گئی ہے، یہ نوٹیفیکیشن جو ہے اس کا جو سٹائل ہے یہ اوریجنل ہے، اور یہ اوریجنل نوٹیفیکیشن ہے۔ تو بہرحال اوریجنل نوٹیفیکیشن اور فیک نوٹیفیکیشن میں جو ڈفرنس ہے وہ میں نے آپ کو بڑی محنت سے کلیئر کر دیا ہے، اور امید کرتا ہوں کہ اس قسم کے جو فیک نوٹیفیکیشنز آئیں گے ان کے بارے میں آپ اپنی رائے قائم کر سکیں گے۔ دوستو اس ویڈیو کے بعد میں ایک اور ویڈیو آپ کے سامنے شیئر کروں گا، وہ بھی ایک بہت ہی اہم نوٹیفیکیشن سے ریلیٹڈ ہے۔ وہ نوٹیفیکیشن بھی آج کل ہر زبان زد عام ہے، اور لوگ اس نوٹیفیکیشن پر بھی اسی طرح سے یقین کر چکے ہیں جیسا کہ یہاں پر موجود فیک نوٹیفیکیشن پر یقین کر چکے تھے۔ بہرحال کل انشاءاللہ تعالی میں وہ کل یا پرسوں انشاءاللہ تعالی وہ میں نوٹیفیکیشن آپ کے سامنے شیئر کروں گا، ویڈیو اپلوڈ کروں گا، اور ان 2 ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد انشاءاللہ تعالی یقیناً آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آئندہ کوئی بھی نوٹیفیکیشن جو آئے گا آپ اس کی اوریجنلٹی یا اس کی فیکنیس جو ہے اس کو چیک کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ تو دعاؤں کے ساتھ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر ابھی تک بھی کسی دوست نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کر لے، تاکہ میری ٹرو نیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو اجازت چاہوں گا نیکسٹ اپڈیٹ تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔